बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, हमारे सिरा प्रोग्राम फ़ैसले जी घड़ी। मां आफ्ताब मुग़ैरी। मां हमेशा चवंदो आहियां त फ़ैसला थियणु खपनि, तारीख़ी फ़ैसला जेके धरती धड़ियुनि खे क़ाबिल क़बूल हुजनि। तय आहे त फ़ैसले जी घड़ी वॾी अहम आहे। पाकिस्तान में हिन वक़्तु जेके इक़्तिदार धणी आहिनि उहे यकीनन ई दुनिया में ईंदड़ इनकलाब ऐं उन्हनि खां यकीनन ई सिखणु खपे। अॼु पार्लियामेंट जे इजलास में भी जेको आहे सो बांग्लादेश में जहिड़ी रीति जेको आहे सो बांग्लादेश जे अवाम 16 सालनि खां वधीक अरसे में जे इक़्तिदार ते जेका क़ाबिज़ ऐं हिन वक़्तु जेके मनाज़िर बांग्लादेश में नज़र आया उहे वॾा अहम हुया। शेख हसीना वाजिद जी जेको आहे वॾी ॻाल्हि आहे त जेको आहे बांग्लादेश इन सां गॾोगॾु ढाका में जेका शागिर्दनि पारां जेको आहे सो तहरीक जेका शुरू कई, उन तहरीक खां पोइ उतां जी जेका हुकूमत ख़तमु थी ऐं हुकूमत जो इक़्तिदार जहिड़ी रीति ख़तमु थियो उहो पंहिंजी जॻह ते वॾो अहम आहे ई आहे। पर अॼु पाकिस्तान जी भी पार्लियामेंट में बांग्लादेश जे इन सॼी सूरत हाल ते अॼु ख़ासि तौर ते पार्लियामेंट जे अंदरि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ़ जे जेको आहे सो चेयरमैन बैरिस्टर गौहर अॼु ॻाल्हि कंदे चयो त खुदारा पाड़ेसरी मुल्क जेको बांग्लादेश आहे उन मां सिखणु खपे ऐं बांग्लादेश में जहिड़ी रीति जेका सूरत हाल पैदा थी ओड़ी रीति जेको आहे सो पाकिस्तान भी अलाह न करे उन तरफ़ वञे, पर जे वेंदो त हुक्मरान कहिड़नि मुल्कनि ॾे रुख़ कंदा उहो वॾो अहम सुवाल आहे ई आहे। पर तय आहे त हिंदुस्तान, पाकिस्तान ऐं बांग्लादेश इहे जेके टे पाड़ेसरी मुल्क आहिनि इन्हनि में यकीनन ई चइजे त किथे न किथे कल्चर, मज़हबी ऐं ॿियूं शयूं हिकु जहिड़ियूं आहिनि ई आहिनि, पर सियासत में बि एतिरो को ख़ासि फ़र्क़ु कोन्हे को। अगरि ॻाल्हि कई वञे त बांग्लादेश जंहिं असांखां आज़ादी वरिती, अॼु उन जी इकनॉमी, उन जा माण्हू ऐं उन जो मुल्क जो GDP ॾिसो त किथे पहुतल आहे। ऐं पाकिस्तान केतिरी कोशिशुनि जे बावजूद बि अॼु IMF जो कर्ज़दार आहे, पर बिजली महांगी, तालीम आहे कोन, सिहत जा मराकज़ लभनि कोन पिया। त जेका इहा सूरत हाल आहे, ईअं न थिए त पाकिस्तान जो अवाम कराची खां कश्मीर, कश्मीर खां वरी कश्मीर ताईं जहिड़ी रीति जेको आहे सो बांग्लादेश में निकितो ईअं रोडनि ते न निकिरी अचे। अगरि ईअं अवाम निकिरे थो त पोइ पाकिस्तान जे हुक्मरान काॾे वेंदा, पंहिंजी जॻह ते इहो वॾो अहम सुवाल आहे। सुवाल पैदा थिए थो त सिर्फ़ु बांग्लादेश जी वज़ीर आज़म खां इस्तीफ़ा जी घुर त न थी, पर उन सां गॾोगॾु उतां जो जेको आहे सो आर्मी चीफ सॼी जो सॼी जेको सूरत हाल हुई उनखे कंट्रोल कंदे ऐं सदर जेको आहे सो उतां जी असैम्बली बि डिज़ॉल्व करे छॾी। ऐं तय आहे त जेको आहे हिन वक़्तु जेको फ़ैसिला थिया आहिनि, बांग्लादेश जे अवाम जेको फ़ैसिलो पाण कयो आहे उहो वॾो अहम आहे। इन ते अॼु ॻाल्हि ॿोल कंदासीं। मूंसां स्टूडियो में जॉइन कयो आहे महिमान मोहम्मद अकमल साहब, सीनियर तजिया निगारनि स्टूडियो में मौजूदु आहिनि। ऐं इन सां गॾोगॾु मोहम्मद शकील साहब आहिनि, बांग्लादेश ढाका मां असांखे जॉइन कयो आहे वीडियो लिंक ते, अव्हां जी बि वॾी महिरबानी। GR बलोच साहब आहिनि, अॻूणा सफ़ीर आहिनि, असांखे उन्हनि बि जॉइन कयो आहे वीडियो लिंक ते, उन्हनि जी वॾी महिरबानी। सीनियर सहाफ़ी तजिया निगार इस्लामाबाद में मौजूदु आहिनि एजाज़ महर साहब, अव्हां जी वॾी महिरबानी। चईंदी महिमान जी वॾी महिरबानी। तय आहे त पहिरियों बांग्लादेश ढाका हलंदासीं। मोहम्मद शकील साहब आहिनि असां सां लाइन ते। बहुत शुक्रिया शकील साहब, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। ये बताइएगा कि आप वहाँ मौजूद हैं, क्या सूरत हाल को देख रहे हैं इस वक्त, ग्राउंड सिचुएशन क्या है, बांग्लादेश की आवाम जो हम पाकिस्तान में और दुनिया भर में जो मनाजर देख रहे हैं कि लाठियाँ हाथों पे आज भी वो सड़कों पे है, या आज कुछ सूरत हाल निस्बतन कल से और कई दिनों से अब बेहतर है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया आफ्ताब साहब, और अल्लाह पाक के करम से आज यहाँ पर हालात बहुत अच्छे हैं जी, क्योंकि आज यहाँ पर निगरान हुकूमत की अनाउंसमेंट हो गई है। डॉक्टर यूनुस जो है नोबेल प्राइज विनर, उनको प्राइम मिनिस्टर कर दिया गया यहाँ पर जी। तो हाल यहाँ पर बहुत अच्छे हैं। आज खुशियाँ मना रहे हैं, सब रोड में सब हैं, सब मिठाई खिला रहे हैं, तो यहाँ पर हालात आज बेहतर है माशाल्लाह से। आज हालात बेहतर हैं। तो ये जो तहरीक थी शकील साहब, ये बताइएगा, ये जो तहरीक 4 शागिर्दों से शुरू हुई थी जो देखने में भी आ रहा है, तो पहले तो डिमांड थी कि जी जो कोटा सिस्टम है उसको ख़त्म किया जाए, सुप्रीम कोर्ट का फैसला भी आया, उस पर भी आमदा हो गए, मगर उसके बावजूद बज़िद क्यों थे ये शागिर्द या वहाँ के लोग कि जी नहीं बस हुकूमत को ही ख़त्म करना है? बेसिकली इनका पहले जो दावी थी उनका कोटा सिस्टम के लिए, जी, कोटा सिस्टम का मान लिया गया था। उसके बाद इनके जितने भी स्टूडेंट्स थे, बहुत से स्टूडेंट हलाक हो गए, इनको मार दिया गया। तकरीबन 500 क्रॉस है। इतने लोग बनने के बाद इन्होंने सोचा इतने लोगों को खून का बदला कैसे ले। ये लोग बहुत कॉन्फिडेंसली कह रहे थे नहीं हम लोग चाहते हैं प्राइम मिनिस्टर जो हसीना है यहाँ से रिजाइन करे। तो उनका एक ही दावी था, एक ही इनका दफा था, इनको बोलते हैं 1 दफा, जो शेख हसीना रिजाइन करे।
जो आज ये सक्सेस हुआ है। तो आज ये सक्सेस होने के बाद लोगों ने मिठाई बांट रहे हैं और यहाँ पर जो है ना सब लोग जो है बहुत खुश हैं। बिल्कुल शकील साहब, आप हमारे साथ रहिएगा। मैं जीआर बलोच साहब साबिक सफ़ीर हैं, उनकी तरफ भी जाऊंगा और कोशिश करेंगे कि हम उर्दू में इसीलिए बात करें कि शकील साहब भी हैं, वो भी समझ सकें। जीआर बलोच साहब, बहुत शुक्रिया, आपने वक्त निकाला मेरे प्रोग्राम के लिए। सर, ये फरमाइएगा कि बांग्लादेश की सूरत हाल और जियोग्राफिक जो देखा जाए कि उसमें किस तरह से देख रहे हैं, क्योंकि आपका तवील एक तजुर्बा है। कम से कम एक कौम मुत्तहद हो के उसने फ़ैसला तो किया, क्या ये फ़ैसला मुस्बत होगा आने वाले वक्त में, ये जो आज फैसला नजर आया है बांग्लादेश के लोगों का? जी देखिए, इससे पहले कि मैं आज के हालात पे कुछ कहूं, जी, तारीख के कुछ औराक को की तरफ नजर दौड़ाना जरूरी है। जी, हमें भूलना नहीं चाहिए कि सब कॉन्टिनेंट में सबसे पहले अगर अलम आजादी कहीं बुलंद हुआ और आवाज आजादी का बुलंद हुआ, तो वो जो एक लिहाज से एजाज है वो हमारे भाई जो बंगाल में थे उनका हुआ। जी, अभी तक भी हमें नवाब सिराजुद्दौला जैसा, टीपू सुल्तान जैसा जो है वो बहादुर इस तरफ नजर नहीं आया, उसी तरफ ही नजर आया सब कॉन्टिनेंट के। तो मेरे ख्याल है बंगाल में जो रहने वाले हमारे भाई हैं, बहनें हैं, उनमें एक आजादी की एक लहर है, आजादी का एक जज्बा है जो कि अनडोमिनेटेबल है, जिसके ऊपर डोमिनेट कोई कर ही नहीं सकता, कितनी ताकत भी रखता हो। और फिर जब जमहूरियत के नाम पे आप उन पे मुसल्लत करेंगे डिक्टेटरशिप, तो फिर उसके नतायज अनफॉर्चुनेटली ऐसे ही निकलते हैं जैसे अनफॉर्चुनेटली हमने देखे। काश कि ये हम हम तो हमदर्द हैं, हम तो दोस्त हैं, भाई हैं इनके, काश कि ये तब्दीली बैलेट के जरिए आती, बुलेट के जरिए ना आती। लेकिन अच्छी बात है अभी जो हम सुन रहे हैं, शुक्र खुदा का कि वहाँ सुकून आ गया है, सब लोग आपस में फिर भाईचारे के साथ जो है वो रह रहे हैं। और हमारी दुआ और हमारी तमन्ना ये है कि बांग्लादेश फिर उसी तरह से जिस तरह तरक्की की राह पे गामजन था, भाईचारे की राह पे गामजन था, उस तरफ चल पड़े। और अब जो मैं एज ए डिप्लोमेट देख रहा हूं कि एक नया चैप्टर पाकिस्तान और बांग्लादेश के दरमियान खुलना चाहिए, वो जो सर्द मोहरी थी, और सर्द मोहरी की वजह भी हमें पता है कि एक पड़ोसी मुल्क का इतना असर था उस पुरानी हुकूमत के ऊपर कि वो इस तरफ देखते ही नहीं थे। तो मुझे बहुत तवक्का है। मगर जीआर बलोच साहब, जैसे कि बांग्लादेश में अभी हमारे साथ मोहम्मद शकील साहब भी मौजूद हैं, मगर इसके साथ साथ जब हम बांग्लादेश में कई दोस्तों से बात आपकी भी हो रही होगी, मुख्तलिफ डिप्लोमेट्स के साथ भी, और हमारी भी बींदा जर्नल्स होती है, तो वो तो कह रहे थे कि आवाम जो है नहीं जा रहा था कि हिंदुस्तान के उस चुंगल में जाए या उससे आज़ादी जो ली है। आज भी जो है कई अवाम के जो नारे थे, क्योंकि बंगाली हम समझ तो नहीं सकते, मगर जब उन बहुत से दोस्तों से पूछा तो उन्होंने कहा कि जी ये नफरत एक हुकूमत के खिलाफ नहीं मगर हिंदुस्तान के लिए भी थी। नहीं, इसमें जो एनालिसिस आया है उसमें यही चीज है कि मैंने जिस तरह पहले कहा कि ये उनकी फितरत के खिलाफ है कि चाहे अंदर से कोई ताकत हो या कोई बैरूनी ताकत हो उन पे डोमिनेट करे। तो एक बड़ा इंप्रेशन था नहीं बल्कि हकीकत भी थी कि जो पुरानी हुकूमत थी अनफॉर्चुनेटली वो बहुत ही ज्यादा हिंदुस्तान के असर के अंदर थी, उसमें उसकी आजाद फॉरेन पॉलिसी नहीं थी। और उस तरह से जिस तरह एक आजाद मुल्क जो कि 200 मिलियन का है होना चाहिए उसकी आजाद फॉरेन पॉलिसी, वो हमें नजर नहीं आई। तो उस लिहाज से मैं समझता हूं कि, और मुझे पता है कि, और अभी जो कुछ आ रहा है जिस तरह आप भी कोट कर रहे हैं, यकीनी बात है कि आम आवाम जो है बांग्लादेश का वो चाहता है कि बांग्लादेश की फॉरेन पॉलिसी किसी भी तसल्लुत के अंडर नहीं होना चाहिए, चाहे वो हिंदुस्तान हो या कोई और ताकत हो। बिल्कुल, मैं ये इस चीज़ को शकील साहब से भी कन्फर्म। शकील साहब, एक तो ये जो मनाजिर अब नजर आए हैं, ना सही पाकिस्तान, हिंदुस्तान, बांग्लादेश, मगर दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक में जहाँ जहाँ बांग्लादेश के लोग बसते हैं वो मिठाइयाँ और खुशियाँ खुश होते हुए नजर आ रहे हैं। नहीं आ रहे तो हिंदुस्तान नहीं आ रहा, उसकी वजूहत क्या है? आप वहाँ पे ग्राउंड पे मौजूद हैं, तो यही यकीनन ये बात दुरुस्त है कि लोग इससे भी तंग थे कि हम जो है बांग्लादेश जो है वो कम से कम हिंदुस्तान के चुंगल से आज़ादी ले। बेसिकली बांग्लादेश की कौम बहुत स्ट्रॉन्ग कौम है। ये भाई बोल रहे थे डिक्टेटरशिप ये भाई कौम नहीं लेती, ये कौम जो है हक की तरफ रहती है, हमेशा इंसाफ चाहती है। और आज दुनिया भर में लोग जो बंगाली जो खुश है यहाँ पर, वजह इस बात की है यहाँ पर जो 17 सालों से जो हुकूमत थी ये आवाम को बहुत तकलीफ दे रही। आज आवाम खुश है, आज आवाम यहाँ पर सब निकले हुए। क्यों? बिकॉज द रीजन इज डेट ये लोग जो ने बहुत तकलीफ दी थी इस आवाम के ऊपर, आज आवाम इसलिए निकले हुए सड़कों में खुशियां मना रहे हैं।
اس کے ساتھ ساتھ اس قوم کے اوپر کوئی ڈکٹیٹرشپ نہیں کر سکتا ہے. بھائی نے جو بولا ہے بالکل حقیقت بات بولی ہے. یہاں پر انصاف چلتا ہے بنگلہ دیش میں, اور بنگلہ دیش کے جو عوام ہیں یہاں پر 95% مسلم ہیں, ٹھیک ہے. اس وجہ سے یہاں پر جو ہے نا یہ لوگ انصاف کے اوپر چلتے ہیں. آج انصاف کا فیصلہ اللہ تعالیٰ نے کر کے دکھایا. مگر ہندوستان کے چنگل سے بھی آزادی کی خوشی ہے بنگلہ دیش کے لوگوں کو کہ جی کم سے کم ان سے بھی تھوڑی بہت جو کسی سے نہ یہ ڈرتا ہے نہ کسی سے کچھ کرتا ہے. بنگلہ دیش اپنی قوم ہے. بنگلہ دیش ایک جو ہے نا ڈیموکریسی یہاں پر چلتے ہیں. تو کس ملک کے ساتھ ہم لوگوں کا تعلق ہے سب سے مل جل کے رہنے کے لیے, ٹھیک ہے. کون ہم سے کیا کر رہا ہے نہیں کر رہا ہے ہم ریفلیکٹڈ نہیں ہے. بنگلہ دیش ایسی قوم ہے, دنیا بھر کو پتہ ہے. ہم لوگ اپنے حکومت ہم لوگ خود چلاتے ہیں, ہم لوگ اپنے ڈیموکریسی ہم لوگ خود بناتے ہیں. تو ہمیں ہندوستان سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. چلیں آپ ساتھ ہی رہیے گا. میں اعجاز مہر صاحب کی طرف اسلام آباد جاؤں گا. اعجاز صاحب بہت شکریہ آپ نے وقت نکالا. سر یہ فرمائیے گا کہ اسلام آباد میں بھی آج اسلام آباد میں بھی بنگلہ دیش کی پارلیمنٹ میں گونج نظر آئی, وہاں پہ بھی یہ ذکر ہوتا رہا. اعجاز صاحب کیسے دیکھ رہے ہیں پوری صورتحال کو آپ؟ ظاہر ہے کہ اپوزیشن جو ہے وہ پاکستان کے حالات سے اس کو کمپیئر کرتے ہوئے گوہر خان نے جو ہے قومی اسمبلی میں وارن کیا حکومت کو, اور جو پی ٹی آئی کے ترجمان ہے بیرسٹر سیف, انہوں نے بھی ایک بیان داغا ہے کہ شہباز شریف صاحب اپنی خیر منائیں اور فرانٹی مٹی اس طرح کی چیزیں. لیکن باوجود اس کے کہ بنگالیوں اور پاکستانیوں میں کوئی خاص فرق نہیں ہے, جغرافیائی حالات ہوں یا ایک جو بیسک انسٹنکٹس ہوتے ہیں ایک قوم کے یا ان کے, تو بہرحال باقی جو عملی طور پہ میں نہیں سمجھتا کہ پاکستان میں فی الحال یا فوری طور پہ, البتہ اس کے لیے گراؤنڈ ورک ضرور ہوا ہے. اور جو حکومت کی ایک لاتعلقی والا ماحول ہے یا جس طرح جو ڈیسیشن میکرز ہیں وہ ایسے اقدامات نہیں کر رہے ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ کے کنارے سے واپس تو آ گیا, لیکن اب جو مطلوبہ اقدامات ہیں آپ کو اخراجات کمی کرنے, اپنی عیاشیاں کم کرنے, اپنی سہولتیں چھوڑنے, غیر ضروری پروٹوکول سے جان چھڑانے اور اس طرح کی چیزیں جو ہے وہ ابھی جی, لیکن وہ اس پہ امپلیمنٹیشن کا جو رفتار ہے وہ کافی سست ہے. جو 18ویں ترمیم ہوئی اس کے بعد جو وزارتیں صوبوں کو جانی چاہیے تھی وہ ابھی تک نہیں جا پا رہی ہیں. بیوروکریسی اس میں رکاوٹ ہے جس کی وجہ سے فیڈرل گورنمنٹ کے 300 ارب سالانہ اخراجات جو ہے وہ بڑھ جاتے ہیں. تو بہت سارے اور عوامل ہیں ایسے جو کہ پاکستان کے معاشی حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے اصلاحات کرنی چاہیے حکومت کو. وہ باتیں تو کر رہے ہیں لیکن اس پہ عمل نہیں ہو پا رہا ہے. اب جیسے بجلی کے بلوں کا پریشر آیا ہے ہر جگہ سے, گورنمنٹ تو اس پہ روز یہ کہتی ہے اس کو نہیں چھیڑ, کوشش کرتے ہیں مختلف جگہوں سے اس طرح کے چیز نکال کے کہ ہم بجلی کے ریٹس کم کریں, لیکن عملی طور پہ اگر نہیں کریں گے تو بوائلنگ پوائنٹ جو ہے کوئی بھی ایشو بن سکتا ہے پاکستان میں, اور ایسے حالات جو ہے بالکل پیدا ہو سکتے ہیں. اس کی جو وجوہات ہیں وہ ساری کی ساری موجود ہیں. بالکل آپ نے درست فرمایا. اسٹوڈیو میں محمد اکمل صاحب بھی موجود ہیں, ان کی طرف جاؤں گا. اکمل صاحب ایک تو طے ہے کہ بنگلہ دیش کی صورتحال جو آپ کے سامنے ہے, دوسری طرف جو ہے پاکستان میں بھی آج جس طرح سے اعجاز مہر صاحب بھی فرما رہے تھے کہ یہاں پہ بھی پارلیمنٹ میں بھی بات ہوئی, مگر اس کے ساتھ ساتھ طے ہے کہ ایک طرف بنگلہ دیش کا معاملہ ہے, آج آئینی حق حاصل ہے اسمبلی میں, قومی اسمبلی میں ایک الیکشن ترمیمی بل ایکٹ جو ہے اس کو بھی جو ہے پیش کیا گیا, جو کہ تھوڑی دیر میں کہہ رہے ہیں کہ وہ سینٹ سے بھی ہو جائے گا, اس کے بعد صدر بھی سائن کر لیں گے. تو یہ کیسے سر پھر یہ طے ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے ہمارا راستہ روکا جا رہا ہے, ہمیں جو ہماری ریزرو سیٹیں ہیں یا جو تحریک انصاف کے لوگ ہیں ان کو روکا جا رہا ہے. کیا آپ واقعتاً سمجھتے ہیں کہ بنگلہ دیش کی صورتحال اب پاکستان میں بھی پیدا ہونے جا رہی ہے, ایسا ہے کچھ؟ دیکھیں بنگلہ دیش کی اور پاکستان کی جو صورتحال ہے اس میں کافی فرق ہے. جی فار ایگزامپل میں آپ کو بتاؤں کہ بنگلہ دیش کے جو زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ $27 بلین کے ہیں آج کی تاریخ میں بھی. وہاں پہ پالیسی ریٹ جو ہے وہ تقریباً 8.5 یا 9% کے لگ بھگ ہے. مہنگائی بھی سنگل ڈیجٹ میں ہے وہاں پہ. تو اکنامیکلی بنگلہ دیش کے حالات پاکستان سے بہت بہتر ہیں. ایکسپورٹس ان کی ہم سے زیادہ ہیں, امپورٹس بھی زیادہ ہیں.
تو اکانومی کے حوالے سے اگر دیکھا جائے تو وہاں پہ ایز سچ کوئی مسئلہ نہیں تھا. اب آج وہاں پہ مسئلہ کیا تھا؟ مسئلہ وہاں پہ تھا لا اینڈ آرڈر کا. وہاں پہ ایک مخصوص طبقے کا استحصال کیا جا رہا تھا. ڈکٹیٹرشپ تھی وہاں کے اوپر, جسے ہم سول ڈکٹیٹرشپ کہتے ہیں, اور وہ انڈر انفلوئنس آف انڈیا تھی, اس میں کوئی شک نہیں ہے. بہت سے لوگ ہمارے یہاں پہ بھی آپ سوچتے ہوں گے کہ جی مجیب الرحمان صاحب کی بڑی مثالیں دیتے تھے کہ جی مجیب نے جو ہے نا وہ یہ کر دیا اور مجیب ایسا تھا. تو آج ایک تو ذوالفقار علی بھٹو صاحب صحیح ثابت ہو گئے, کیونکہ خالدہ ضیاء کو بھی اگر آپ دیکھیں تو پناہ ملی ہے تو وہی انڈیا میں جا کے. تو اس کو یہ کہنا کہ جی وہاں پہ بنگلہ دیش کے اوپر یا کم از کم بنگلہ دیش کے عوام کے اوپر تو 1% بھی انڈیا حکومت نہیں کر سکتا تھا, لیکن جو حکومت وہاں پہ تھی وہ انڈر کنٹرول انڈیا, اس کے اوپر انڈیا کا انفلوئنس تھا اور بے تحاشا انفلوئنس تھا. یعنی انڈیا کے کہے بغیر جو ہے وہ خالدہ ضیاء جو ہے وہ پر بھی نہیں مارتی تھی. اس کے ساتھ ساتھ پاکستان کے ساتھ اگر آپ موازنہ کریں تو پاکستان میں اکانومی کی حالات جو ہے وہ بڑے دگرگوں ہیں. آئینی جو بحران وہ بھی آپ کے سامنے ہے. بظاہر ادارے ایک دوسرے کے آمنے سامنے نظر آ رہے ہیں, جیسے پارلیمنٹ اور عدلیہ ان بٹوین آپس میں بھی, عدلیہ میں بھی جو ہے وہ ایک دوسرے کے آمنے سامنے آنے کا جو امپریشن پایا جا رہا ہے یہ بہت خطرناک ہے. اور اس معاملے میں عوام جو ہیں وہ صرف اور صرف تیل دیکھ رہے ہیں اور تیل کی دھار دیکھ رہے ہیں, اور کسی بھی وقت جو ہے وہ عوام کا لاوا جو ہے وہ پھٹ سکتا ہے. تو ہمارے ہاں میں یہ سمجھتا ہوں کہ حالات جو ہے وہ بنگلہ دیش سے بہت آگے جا چکے ہیں. لیکن کل کا جو واقعہ ہوا ہے اس میں ایک تو مجھے بہت زبردست خوشی ہوئی, معاف کیجیے گا, جو انڈیا کے چینلز میں نے اپنی جو صفحہ ماتم دیکھا اور جو پریمیئر ایجنسی ہے ہماری ISI اور اس کے حوالے سے جو ایک مرتبہ پھر پروپیگنڈا دیکھا ہے تو میرے دل سے نعرہ نکلا ہے کہ پاکستان زندہ باد, پاک فوج پائندہ باد. اور یہ چیز بھی ثابت ہوئی ہے کہ دیکھیں جس طرح بنگلہ دیش کی فوج ہے اس نے پاکستان کی فوج سے سبق سیکھا ہے کہ عوام کے سامنے نہیں آنا. آپ دیکھیں 9 مئی کو ہماری فوج نے بھی جو ہے وہ عوام کے سامنے جو ہے اپنے شہداء کی توہین ہوتے دیکھ لی, مجسمے جلتے ہوئے دیکھ لیے, دیواریں گرتی ہوئی دیکھ لی, اپنے جو ہے وہ حساس تنصیبات کے اوپر حملہ ہوتے ہوئے دیکھ لیا. سوری. تو لیکن اس کے باوجود جو ہے وہ انہوں نے اپنے عوام کے اوپر جو ہے وہ کوئی گولی نہیں چلائی, کسی قسم کا کوئی ریئیکشن اس دن شو نہیں کیا. تو یہ بڑی زبردست بات ہے کہ جب عوام کا اور فوج کا رشتہ مضبوط ہوتا ہے تو دنیا کی کوئی بھی طاقت جو ہے وہ اس کو توڑ نہیں سکتی. بالکل. بلوچ صاحب میں آپ کی جانب آؤں گا. بلوچ صاحب یہ بتائیے گا کہ ٹھیک ہے جیسے کہ اکمل صاحب کہہ رہے تھے کہ وہاں پر معاشی اور اکنامی اور اگر دیکھا جائے تو بنگلہ دیش میں کوئی ایشو نہیں تھا. اگر مہنگائی کی بھی دیکھیں تو وہ بھی شرح کوئی اتنی ہماری طرح جو ہے نا کوئی کیلکولیٹ کرتے ہیں تو وہ پتہ ہی نہیں لگتا کہ ہم کس شرح پہ پہنچے ہوئے. بنگلہ دیش میں یہ تو صورتحال نہیں تھی, مگر اس کے باوجود جو ڈکٹیٹرشپ تھی وہ لے کے ڈوبی یا ایگو جو تھا. اور آج انہوں نے بڑا اچھا جملہ استعمال کیا, کم سے کم بھٹو صاحب کی درستگی جو تھی, جو انہوں نے بات کی تھی وہ آج درست ثابت ہوئی. دیکھیے انسانی سوسائٹی اور انڈیویجول شخص جو ہے جی پھر میں تھوڑا سا سوشیولوجی کی طرف چلا جاؤں گا. موزلو کا جو ہیرارکی آف ہیومن نیڈس ہے اس میں آپ یہ دیکھیے کہ جو سیلف ایکچولائزیشن ہوتی ہے, سیلف کانشیسنیس ہوتی ہے, اس کی بھی اپنی ٹھیک ہے وہ بیسک نیڈ تک تو نہیں نا. ماشاءاللہ بنگلہ دیش واز ناٹ دیٹ پور. I think there were some poverty, but I think they had attained a certain level of self-sustenance. In fact, بلکہ جو گزشتہ 10 سالوں میں انہوں نے جو ترقی کی وہ قابل رشک تھی ہمارے لیے, کیونکہ ہم اتنی نہیں کر پائے آئی تھنک کر سکے. ان کی ایکسپورٹ تقریباً 65 یا 68 بلین ڈالر تک پہنچ گئی. ان کے جو تھے فورن ایکسچینج ریزرو بھی تقریباً 20, 25 یا 30 بلین ڈالر سے زیادہ تھے. اسی طرح سے ریمیٹنسز بھی اچھے بھلے تھے اور ایکسپورٹ خاص طور بہت اچھی تھی. لیکن دیکھیے انسان کو فقط آپ کھانے سے نہیں کر سکتے. انسان کا وی ہیو اے میک اپ, ہماری جو ایموشنل میک اپ ہے انسان کی, اس میں جو ہے وہ سیلف ایکسپریشن, اس میں اس کی جو سیلف رسپیکٹ, اس کی اوپینین کی رسپیکٹ, آل آف دیٹ ہیز ٹو کم ان. تو جہاں ڈسکریمنیشن ود ان دا کنٹری ہو, جہاں ڈسکریمنیشن ود ان دی پروونسز ہو, اور واقعی ابھی تک جو آپ ڈسکس کر رہے تھے کہ دیر آر لیسنس ٹو بی لرنڈ,
اور اس میں تمام وہ کنٹریز جس میں اس قسم کی بات ہوتی ہے، مگر میں ہندوستان کا نام لوں کہ کب تک یہ مائنارٹیز کو دبا کے رکھیں گے، کب تک یہ اپنے ہندوتوا کی فلسفی کو آگے بڑھاتے رہیں گے، اور جو باقی جو 20-25% جو مائنارٹیز ہیں ان کو دباتے رہیں گے. اور تو اس لحاظ سے میرا خیال ہے کوئی شک نہیں کہ انسان کی فطرت یہ فقط یہ کافی نہیں کہ ان کے پاس کھانے کو 3 وقت کی روٹی ہو اور گھر ہو چھوٹا موٹا جو بھی ہے یا بڑا ہو، لیکن اس سے بڑھ کے آج کل انسان بڑا، اور خاص طور نوجوان، اور خاص طور پہ دیکھیے بنگلہ دیش کی پوری موومنٹ جو ہے وہ نوجوانوں نے لیڈ کی ہے. بالکل 4 نوجوان سر، بالکل 4 نوجوانوں نے شروع کی اور وہ کہاں تک پہنچی، کہاں تک چلی گئی. بالکل. مگر یہ چیز ان کو آئی تھنک آور ڈیسیژن میکرز آلسو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ کہ جو ہمارے نوجوان کیا چاہتا ہے، کیا اس کی ایسپریشنز ہیں، کیا اس کی ایکسپیکٹیشنز ہے. they have to correct the course in case there is a غلطی. جی اربل صاحب ایک چیز سمجھنا چاہوں گا کہ امریکہ پہلے بھی ناراض تھا بنگلہ دیش سے، کئی وزراء کو انہوں نے جو ہے پہلے سے ہی جو ہے نا اس پہ پابندی عائد کر دی تھی، ان کی ویزا جو تھے وہ بھی ان کی جو ہے نا کینسل کر دی تھی. آج جو ہے پھر ان کا حسینہ واجد صاحبہ کا جو ویزا ہے وہ بھی کینسل کر دیا. اب ہندوستان میں موجود ہیں، برطانیہ جانا چاہ رہی ہیں. تو یہ جو صورتحال ہے کہ کہیں نہ کہیں آپ کو لگ رہا ہے کہ امریکہ ناراض تھا بھی تو کن وجوہات کی بنیاد پہ تھا، وجہ کیا تھی کہ امریکہ بھی ناراض تھا؟ نہیں دیکھو، امریکہ جو ہے اور یہ جو بڑی کنٹریز ہیں وہ آنے والے دنوں کی گیم کھیلتے ہیں، جانے والے دنوں کے ساتھ ان کا رابطہ ختم ہو جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو حسینہ واجد جو ہے وہ ڈھلتا سورج تھا اور ہے. انفیکٹ آج ہی میں ایک پڑھ رہا تھا آرٹیکل، ایک انڈین بڑا اینالسٹ ہے راج موہن، وہ یہی کہہ رہا ہے کہ چاہے کتنا بھی آپ یو آر ان لو وتھ حسینہ واجد، بٹ یو ہیو ٹو لک فارورڈ، ٹاک ٹو دا پیپل جنہوں نے ٹیک اوور کیا ہے ابھی اس وقت جن کے پاس پاور ہے، اور اس میں اس کے اپنی فیلیور بتاتا ہے کہ ہم نے کیوں نہیں دیکھا، ہم نے کیوں نہیں اینٹیسپیٹ کیا کہ وہاں کے لوگ کیا چاہتے تھے بنگلہ دیش کے. لہٰذا یہ جتنی بھی بڑی ہوتی ہیں پاور، گلوبل پاور جو دنیا کے اس نظام کو انفلوئنس کرتی ہیں اور چلاتی بھی ہیں کسی حد تک، وہ اینٹیسپیٹ کرتے ہیں. لہٰذا اس وقت کوئی بھی حکومت جو حسینہ واجد کے ساتھ الائن کرے گی، ایون وہ اس میں ایڈوائز کیا ہوا تھا اپنے ہندوستان کی گورنمنٹ کو کہ آپ زیادہ الائن نہ کریں، یو شوڈ ناٹ بی سین ٹو بی فیورنگ حسینہ واجد. سو آئی تھنک ریئل پولیٹک میں یہی ہوتا ہے کہ جو ممالک ہیں وہ اپنے انٹرسٹ کو دیکھتے ہیں. سو آئی تھنک دنیا you will see that there will be an immediate recognition of this new authority, and I see a very smooth transition of Bangladesh. Of course, we are sorry if there have been so many bloodshed جو ہوا. Unfortunately, that should not have happened. آپس میں لڑائی اچھا نہیں ہوتا، لیکن آنے والے وقتوں میں I can see that تمام دنیا، ہندوستان بھی، جی بڑے جو باقی پاورز ہیں، they will definitely recognize the reality, the today's reality، آج کی جو حقیقت، سیاسی حقیقت ہے بنگلہ دیش کی، اس کو وہ ایکسیپٹ کر لیں گے. جی بالکل. اعجاز انور صاحب، میں آپ کی جانب آؤں گا کہ سر ایک جو مناظر تاریخ میں دیکھے گئے، پہلے بھی ہم نے دیکھے تھے کئی بت گرتے ہوئے دنیا میں جو آج بھی نظر آتے ہیں، مگر جو بنگلہ دیش میں جو شیخ مجیب صاحب کا جو جس طرح سے ان کے مجسموں کو پھانسی دی گئی، جس طرح سے گرایا گیا، اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یہ آنے والی نسلیں جو ہیں اس کو کس الفاظ میں تاریخ یاد رکھے گی؟ کیا قصور اس کا تھا جس نے بنگلہ دیش کو بنانے کی کوشش کی، یا پھر پاکستان سے الگ کرنے کی کوشش کی، یا پھر جو ہے جیسے کہ اکمل صاحب نے کہا کہ 2 چیزیں ہیں جو پاکستان میں اور دنیا میں بحث ہو رہی ہیں، زیر بحث ہیں. ایک تو یہ کہ جو بنگلہ دیش میں ہوا وہ غلط ہوا، دوسرا یہ ہو رہا کہ نہیں جی جو ہوا صحیح ہوا. اعجاز صاحب. اعجاز صاحب آپ تک آواز آ رہی ہے؟ اچھا اعجاز بھائی صاحب مجھے آواز اچھے پہ وہاں تھیں کوشش کیو تب یہ ملے. اکمل صاحب یہی سوال آپ کے سامنے رکھوں گا کہ سر 2 چیزیں ہیں جو اس کو کس طرح سے دیکھے گی تاریخ سے؟ بنگلہ دیش کے حوالے سے اگر آپ بات کریں کہ جو اس وقت وہاں پہ ہوا ہے، ایک تو وہاں پہ آپ دیکھیں کہ عوامی جو طاقت ہے
اس نے اپنا اثر دکھایا ہے کہ عوام کی جو طاقت ہوتی ہے اس کے سامنے جو ہے وہ کوئی بھی سیاسی قوت ہو، معاشی قوت ہو، کوئی بھی قوت ہو، وہ نہیں ٹھہر سکتی. اور الٹیمیٹلی جو ڈکٹیٹرشپ ہے اس نے اپنے انجام کو پہنچنا ہوتا ہے. ٹھیک ہے بہت زیادہ ٹائم لگا، خالدہ ضیاء ہیں، حسینہ واجد کبھی آپ نے سلسلہ سنا، لیکن ایک عرصے تک جو ہے وہ عوام جو ہے وہ اسٹرگل کرتے رہے، اور صرف اکنومیکلی وہ اتنے زیادہ پور نہیں تھے، لیکن ان کا استحصال کوٹا سسٹم وہاں پہ رائج تھا. وہاں پہ لوگوں کو جو ہے نا وہ نفرت ایک دوسرے کے خلاف جو ہے نا اتنی بھر دی گئی تھی. وہاں پہ جماعت اسلامی کے رہنماؤں کو آپ کو پتہ ہے کہ پھانسی دی گئی. اچھا پھر اس وقت کئی لوگوں کو پاکستان پرو سمجھا جاتا تھا، اور جن لوگوں نے پاکستان کا ساتھ دیا تھا ان کے خلاف جو ہے وہ کوٹا سسٹم بنایا گیا تھا کہ جو اس وقت مکتی بانی میں تھے ان کے جو لوگ تھے ان کو زیادہ پریفرنس دی جاتی تھی. تو یہ سب چیزیں ہمیں بھی ان چیزوں سے سبق سیکھنا چاہیے کہ اگر ہم بہت زیادہ ڈسکریمنیشن اپنے معاشرے میں رکھیں گے، ایک دوسرے کے حقوق غصب کریں گے، قومیت کی بنا کے اوپر یا فرقہ واریت کی بنا کے اوپر، صوبائیت کی بنا کے اوپر، تو یہ چیز جو ہے نا وہ کہیں بھی پنپتی نہیں ہے. اور کوئی قوم بھی اس کے ساتھ جو ہے نا وہ ترقی نہیں کر سکتی. دنیا کے جتنی بھی آپ ترقی یافتہ قوموں کو دیکھیں تو وہاں پہ آپ کو اتنے لوگ بٹے ہوئے نظر نہیں آئیں گے، نہ وہاں پہ آپ کو یہ کوٹا سسٹم ٹائپ کی چیز نظر آئے گی، بلکہ وہاں پہ آپ کو میرٹ نظر آئے گا. جو بندہ پرفارم کر سکتا ہے وہ آٹومیٹکلی اوپر جاتا ہے. وہاں پہ غریبوں کو جو ہے نا وہ فائنینشیل انکلوژن کی طرف لایا جاتا ہے تاکہ کوئی بھی ملک میں غریب نہ رہے، صحت علاج کی سہولت ہر ایک کو میسر ہو. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا وہ اسی وقت آتی ہے جب معاشرے میں برابری ہوتی ہے، میرٹ کا بول بالا ہوتا ہے. اگر یہ ساری چیزیں نہ ہوں تو پھر جو ہے وہ معاشرہ جو ہے وہ جیسا بنگلہ دیش میں ہوا، جیسا سری لنکا میں ہوا یا دیگر ممالک جہاں پہ عوام جو ہے وہ حرکت میں آئی ہے، تو ایسا وہاں پہ پھر ہوتا ہے. بالکل. اعجاز صاحب اچھی ہوئے نسا صاحب، اچھا کوشش کریں کہ اعجاز صاحب بھی آ جائیں. جی آر بلو صاحب ایک بڑی زبردست بات ہے سر کہ کل جی آر بلو صاحب اچھا کوشش کریں کہ وہ بھی آ جائیں تو ان کے سامنے بھی پھر بات کرتے ہیں. کل سے جو محمد اقبال صاحب ایک صورتحال دیکھ رہے تھے کہ ہندوستان کے میڈیا پر کہ سوا ہندوستان کے پوری دنیا میں کل بنگلہ دیش کی آزادی اور بنگلہ دیش کی خود مختاری پہ جو ہے نا جشن منایا جا رہا ہے. ہندوستان کا میڈیا کا رخ پاکستان، اور جیسے آپ نے کہا کہ پاکستان کی جو ہے افواج کی طرف سے کہا کہ جی انہوں نے ہی کروایا ہے. جی ہندوستان ہمیشہ جو ہے نا وہ نیگیٹو سائڈ کے اوپر ہی چلتے ہیں. آپ دیکھیں اور بنگلہ دیش میں بھی اب دیکھیں جیسے کہ امریکہ نے کیا ہے کہ ظاہر ہے اب ان کی جو حکومت ہے، جن کی حکومت چلی گئی ان کی طرف جو ہے نا وہ امریکہ بھی نہیں دیکھ رہا ہے، لیکن جو ہے نا وہ بھارت کو دیکھیں پھر بھی انہوں نے ان کی وزیر اعظم کو جو ہے وہ سیاسی پناہ دی ہوئی ہے، اور جب تک جو ہے وہ وہاں پہ رہ سکتی ہیں، جب تک وہ کسی اور ملک فلائی نہیں کر سکتی تو ان کو فل سپورٹ کر رہا ہے. تو یہ براہ راست جو ہے وہ بنگلہ دیش کے اندرونی معاملات میں اگر مداخلت نہیں تو اور کیا ہے. اس کے اوپر میرے خیال میں بنگلہ دیش کی حکومت جیسی فارم ہوتی ہے وہ بھرپور جو ہے وہ ایکشن لے گی. اور دوسری طرف اگر آپ دیکھیں تو جو استحصال جس طریقے سے انڈیا اس پورے خطے میں جو ہے وہ بدمعاش بنا ہوا ہے اور اپنی جو اجارہ داری قائم کرنے کے چکر میں ہے، تو بہت جلد آپ دیکھیں گے کہ جس طرح آج آئی ایس آئی کے اوپر یہ لوگ الزام لگا رہے ہیں کہ جی بنگلہ دیش میں جو ہے نا آئی ایس آئی نے آپریٹ کیا ہے، تو ان کو اسی وقت پتہ چلے گا جب انڈیا کے خود جو ہے وہ اتنے سارے ٹکڑے ہو جائیں گے کہ پنجاب، ہریانہ، ہماچل پردیش الگ ہو جائے گا، کشمیر الگ ہو جائے گا، تو اس وقت پتہ چلے گا کہ آئی ایس آئی کیا چیز ہے. جی آر بلو صاحب میں آپ کی جانب آؤں گا سر. ایک تو تاریخ کے مناظر پہ اگر نظر ڈالیں تو ماضی میں بھی بڑے بڑے بت گرتے ہوئے نظر آئے ہیں پوری دنیا میں، مگر اس کے ساتھ ساتھ کل جو مجسموں کو جس طرح سے توڑا گیا، جس طرح سے ان کو پھانسی دی گئی، جس طرح سے تذلیل کی گئی اور نفرت انگیز تذلیل بنگلہ دیش کی عوام نے کی، تو واقعی سمجھتے ہیں کہ یہ نفرت ایک دن میں تو نہیں ہوگی نا، ان میں تو عرصہ لگا ہوگا کہ جو نوجوان تھے یا بنگلہ دیش کے جو شہری تھے انہوں نے جو نفرت کا اظہار کیا، تو اس کی کیا دیکھتے کہ آنے والی تاریخ میں بھی لکھا جائے گا کہ ایک ایسی نفرت تھی جنہوں نے کسی کو نہیں چھوڑا؟ یقیناً دیکھیے انسان کا جو فطرت ہے اس میں بغاوت، وائلنس، اس کے اندر نفرت، محبت، تمام یہ جبلت جو ہے وہ اللہ نے رکھی ہوئی ہے. تو جو لوگ جن کو سسٹم اتھارٹی دیتا ہے وہ اس لیے دیتا ہے کہ وہ ان تمام چیزوں کو ملحوظ خاطر رکھیں جب وہ گورن کر رہے ہوں، جب وہ اپنے پاور استعمال کر رہے ہوں.
तो यकीनी तौर पे जब 15 साल से वो अथॉरिटेरियन बादशाह के तौर पे काम कर रही थी, तो उसने बहुत सारे लोगों की ख्वाहिशों पे जो है वो पानी डाला होगा, बहुत से लोगों के ख्वाब जो है वो चकनाचूर हुए होंगे, बहुत से लोगों की जानें गई होंगी। जिस तरह हमारे भाई बता रहे थे कि अगर वाकई ये बात दुरुस्त है कि इतने सारे लोग उनके हाथों मारे गए जो उसको सपोर्ट करते थे, और जो मैं जो रिपोर्ट पढ़ रहा था वो बड़ी खतरनाक थी। आई डोंट नो किस हद तक दुरुस्त है कि एक वक्त में बांग्लादेश की पुलिस और फौज ने अपने लोगों से लड़ना बंद कर दिया, तो उसने अपने पार्टी कार्डर्स को बताया कि जाओ और लड़ो इन लोगों के साथ मेरी खातिर। और यहाँ जाके मेरे ख्याल है आपस में जो जंग और जदल लोगों का शुरू हुआ वो यहाँ हुआ, और नफरत मेरे ख्याल है यहाँ जाके बढ़ी, क्योंकि जब आप अनप्रोफेशनल माफिया को, किलर्स को जाके बताते हैं कि मेरे खिलाफ इस प्रोटेस्ट को, जो कि प्रोटेस्ट एक जमहूरी हक है लोगों का, उसको रोको, तो फिर उसके नतायज वही निकलते हैं जो हमने देखे। सर, दूसरा जो कैदी थे जिनको रिहा भी आज कर दिया गया और पार्लियामेंट भी डिसॉल्व हो गई, अब आप समझते हैं कि आने वाले वक्त में जो चैलेंजेस हैं लाजमी हैं कि क्या वहाँ पे नई पार्टियाँ जो हैं इस पार्लियामेंटल प्रोसेस में हिस्सा लेंगी, या फिर समझते हैं कि अब जो कैदी थे जो आज़ाद भी हुए हैं, सियासी कैदी, उनको भी रिहा किया गया है, तो कितनी आपको लग रहा है कि ये तेज़ी से अमल कंप्लीट होगा या ये डिक्टेटरशिप तवील अरसा चलेगी? क्या देख रहे हैं सर? नहीं, इसको हम डिक्टेटरशिप तो नहीं कह सकते जी। ये एक ट्रांजिशनल अथॉरिटी है, पॉलिटिकल अथॉरिटी, जिसमें जो लोग हैं उनको एक लिहाज से लोगों की जो है वो तायीद हासिल है किसी रोल में, चाहे इस पॉलिटिकल रोल में नहीं तो अदरवाइज ऑल्सो। उनकी जिस तरह डॉक्टर यूनुस है ग्रामीण बैंक के, या उसके साथ बाकी जो मैंने भी नाम कुछ देखे हैं जो मुख्तलिफ लिस्टें आई हैं, तो उससे मोस्टली टेक्नोक्रेट्स हैं। तो बेसिकली असल में बांग्लादेश की फौज ने, अब हमें कहना ही पड़ेगा कि फौज अपने अवाम के साथ खड़ी हो गई, अवाम का भांप लिया उसने, एस्पिरेशंस, उनके रिएक्शंस, उनके मुतालबात जो जायज़ मुतालबात थे और उनकी पॉलिटिकल एस्पिरेशंस। तो जब आर्मी उनके साथ खड़ी है तो मैं नहीं समझता कि आर्मी दोबारा फिर उनके सामने खड़ी होगी। मेरा ख्याल है कि ये सफ़र इनका साथ चलेगा, और मैं जो कम से कम बहुत ऑप्टिमिस्टिक हूँ कि अगले 3 माह में तो नहीं कह सकते, लेकिन 6 माह से 1 साल के अंदर अंदर ये होपफुली फेयर एंड फ्री इलेक्शंस। खालदा जिया की जो है रिहाई और खालदा जिया के बाद क्या देखते थे? जी हाँ, यकीनन वो तमाम प्लेयर, जितने पॉलिटिकल प्लेयर जिनको विक्टिमाइज किया गया था हसीना वाजिद के दौर में, तो उन सबको जब हम बात करते हैं ना फेयर एंड फ्री एंड फेयर इलेक्शंस और लाइक लेवल प्लेइंग फील्ड, तो उसमें तमाम लोगों को जिनके ऊपर जुल्म ढाया गया या जिन पे कम से कम परसेप्शन ये है कि जिनको पॉलिटिकली विक्टिमाइज किया गया, तो उनको छोड़ना या उनको रिलीफ देना कोई इतनी अचानक अचंभे वाली बात या ताज्जुब वाली बात नहीं है। लिहाजा मैं ये देख रहा हूँ कि देखिए, डेमोक्रेसी जो होती है ना शेख साहब, वो इंक्लूसिव होती है, और डेमोक्रेसी का हुस्न यही है कि उसमें छोटा बड़ा, बड़े से बड़ा, हर आदमी बराबर होता है। That is why we say democracy is the best system. May not be the best system that we have come up with, but it is the system which is so far the best, जिसमें लोग एटलीस्ट आके अपना एक्सरसाइज करते हैं। तो मैं समझता हूँ कि जमहूरियत, मुझे उम्मीद है कि इस इंटरवेंशन के बाद वो जो एक तारीखी बैगेज था बांग्लादेश के ऊपर, साइकोलॉजिकल, पॉलिटिकल ऑफ 1971, उसके होले से बाहर आ जाएंगे लोग। वो they'll start thinking free, they'll start thinking unbiased, और वो अपनी फॉरेन पॉलिसीज भी और अपनी इंटरनल पॉलिसीज भी फ्री दिमाग के साथ, फ्री जहन के साथ, अनबायस्ड होके बनाएंगे। जी अरबल साहब, एक और लतीफे की बात करूंगा जो हिंदुस्तान का मीडिया गुज़श्ता 3 दिन से 2 दिन से चला रहा है कि चाइना और पाकिस्तान की इन्वॉल्वमेंट। वाकई लग रहा है कि मुझे तो ये लतीफ़ा लग रहा है, मैंने इसीलिए पहले ही माजरत के साथ कहा कि एक हिंदुस्तान का मीडिया, वहाँ का मोदी मीडिया जो है वो इस चीज़ को पेश कर रहा है। इसको कैसे देख रहे हैं कि वाकई ऐसा है?
इंडियन मीडिया की बात पे कमेंट करना एज ए एनालिस्ट आई डोंट फील अप्रोप्रिएट. आप कह सकते हो उनको, लेकिन यकीनी तौर पे कि गुज़श्ता बीजेपी के ज़माने से लेके तकरीबन 5 या 10 साल से जिस तरह से मीडिया अनफॉर्चुनेटली इंडिया का नेगेटिविटी की तरफ गया है, जिस तरह से स्पेकुलेशन की तरफ गया है, जिस तरह से वो मीडिया फॉर द सेक ऑफ मेकिंग मनी या व्हाटएवर, इज वेरी अनफॉर्चुनेट कि मीडिया ने एज ए आर्बिटर ऑफ सोसाइटी, यू नो व्हाट इज द रोल ऑफ अ मीडिया, इट बिकम्स एन आर्बिटर. वो दोनों साइडों को अपना आईना दिखाता है, हुकूमत करने वालों पे जिनके पास पावर है, और ऑल्सो लोगों का भी आईना होती है कि भाई लोग अगर आप बात कर रहे हैं तो तुम्हारी भी ये शक्ल है. तो जब अगर मीडिया अपने इस रोल से इनराफ करे या उसके बरअक्स काम करे तो फिर उस मीडिया की क्रेडिबिलिटी, उसकी ट्रुथफुलनेस और उसका वो जो रोल है वो कंप्लीटली कंप्रोमाइज हो जाता है. लिहाजा इस पे कोई कमेंट करना मैं समझता हूँ इट्स नॉट वर्थ इट. बिल्कुल, आप भी साथ ही रहिएगा सर. मैं अकमल साहब की तरफ जाऊँ. अकमल साहब, एक तो ये है कि वहाँ पर जो भी हुआ वहाँ की आवाम का फैसला था, मगर जैसे कि जी.आर. बलोच साहब कह रहे थे कि ये 6 महीने नहीं मगर 1 साल के अंदर लग ऐसे रहा है कि एक आइनी और जमहूरी प्रोसेस की तरफ जाएंगे और इलेक्शन होंगे और बांग्लादेश आगे फिर दोबारा अपना सफ़र शुरू करेगा, जमहूरी सफ़र जो अभी 2 दिन पहले ख़त्म हुआ. तो वाकई लग रहा है कि आगे जाके कोई बांग्लादेश में बड़ी तब्दीली मुतवक्को है, क्योंकि वहाँ पर जो कई लोगों से हमारी बात होती है तो वो कह रहे हैं कि 2 पार्टियाँ जो थीं उनसे अब लोग तंग आ गए, अब चाह रहे हैं कि कोई नई क़यादत हो. तो लग रहा है कि वाकई बांग्लादेश एक नई क़यादत की हाथों में जाएगा. देखिए, जिस तरीके से वहाँ पे आवाम निकली है और आवाम से ज़्यादा वहाँ के जो तलबा हैं, जो तालिब इल्म हैं, वो निकले हैं और उन्होंने आके जो है वो टेक ओवर किया. हालांकि ये कोई 1 या 2 दिन की बात नहीं, काफ़ी टाइम से ये एहतजाज चल रहा था और आहिस्ता आहिस्ता इसमें डेवलपमेंट हुई है. पहले वो सिर्फ कोटा सिस्टम के ख़िलाफ़ कर रहे थे, फिर लेटर ऑन जो है ना उन्होंने आगे प्रोसीड किया कि जी अब आप जो है वो प्राइम मिनिस्टर को भी हटाएं. तो ये होती है पब्लिक पावर. अब यहाँ पे जो है वो हमें देखना पड़ेगा कि जो डॉक्टर यूनस हैं वो जब यहाँ पे आएंगे बांग्लादेश में तो वो किस किस्म की जो है वो इस्लाहात का ऐलान करते हैं. इसमें कोई शक नहीं है कि बांग्लादेश में जो है वो फौरी तौर के ऊपर एक जमहूरी हुकूमत कायम होनी चाहिए. और ज़ाहिर है अगर जमहूरी हुकूमत कायम नहीं होगी तो उसे बैरूनी दुनिया से अपने ताल्लुकात रखने में मसाइल पैदा होंगे. वर्ल्ड बैंक हो गया, IMF के प्रोग्राम में भी है बांग्लादेश, तो IMF के हवाले से भी मुश्किलात पेश आ सकती हैं बांग्लादेश को. तो वहाँ पर जमहूरियत 6 महीने साल नहीं बल्कि मेरे हिसाब से जल्दी आ जानी चाहिए. लेकिन उसके साथ साथ जो एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात है वो ये है कि इंडिया का इसमें क्या किरदार होगा. क्योंकि इंडिया मुझे लग रहा है कि वो किसी भी किस्म की कोई मुहिम जोई भी इस वक्त जो है वो कर सकता है. इस सिलसिले में जो है वो पाकिस्तानी हुकूमत को जो है वो ख़ास तौर के ऊपर होशियार और ख़बरदार रहना चाहिए कि अगर इस किस्म की कोई मुहिम जोई की कोशिश करता है इंडिया तो उसके ख़िलाफ़ जो है वो ना सिर्फ ये कि अपने पार्ट के ऊपर एक्शन लिया जाए बल्कि सिफारती सतह के ऊपर भी इस चीज़ को देखा जाए कि इंडिया इस किस्म की चीज़ों से बाज रहे. ठीक है, वो मीडिया की हद तक जो ड्रामेबाजी करते हैं और उनके एंकर जो है वो फेफड़े फाड़ फाड़ के शुरू हो जाते हैं कि जी ISI ने ये कर दिया, पाकिस्तान ने ये कर दिया, वो कर दिया. वो ड्रामे अपनी जगह पे हैं, लेकिन असल में जो है वो किसी किस्म की कोई मुहिम जो ना करे. बल्कि मेरी तो इंडिया से भी यही गुजारिश होगी कि इंडिया भी जो है वो अब अपनी जो है वो जो बांग्लादेश में जो आने वाली डिप्लोमेटिक हुकूमत है उसकी तरफ जो है वो उसको सपोर्ट करे ताकि इंडिया में भी जो जिस तरह जमहूरियत है उसी तरीके से बांग्लादेश में भी जमहूरियत जो है वो मजबूत हो और कश्मीर के लोगों को भी जो है वो. जी.आर. बलोच साहब कुछ कह रहे हैं. मैं अर्ज कर रहा हूँ इंडिया जैसी जमहूरियत नहीं होनी चाहिए. इंडिया की जमहूरियत पे बहुत सारे एतराज़ात उठे हैं. वो एक मेजॉरिटेरियन पार्लियामेंट्री सिस्टम है जिसमें जमहूरियत का नाम इस्तेमाल करके मुसल्लत की जा रही है एक हिंदुत्व ऑन द एंटायर पॉपुलेशन ऑफ इंडिया. सो इसलिए मुझे एतराज है इस नहीं, मैं इंडिया की सर हुकूमत की मैं बात कर रहा हूँ, मैं जमहूरियत की बात कर रहा हूँ. वो उसमें तो कोई शक नहीं है. इंडिया की हिंदुत्व पॉलिसी हो गई या मोदी की जो है वो वन नेशन थ्योरी जो है जिसमें जो है वो समझते हैं कि जो हिंदू ही जो है वो वाहिद कौम है, बाकी जो है ना वो इंसान ही नहीं है. तो वो फिलॉसफी उनकी अपनी जगह है. मैं सिर्फ एक मिसाल दे रहा था कि जमहूरियत चाइना की आप समझ लें, अमेरिका की समझ लें, किसी भी मुल्क की समझ लें, एक जमहूरी रिवायात को जो है बहरहाल फ़रोग मिलना चाहिए, चाहे वो इंडिया हो, बांग्लादेश हो, पाकिस्तान हो, कोई मुल्क को. जमहूरियत के बगैर हम आगे नहीं बढ़ सकते. जी सही.
बिल्कुल, बहुत शुक्रिया मोहम्मद अकमल साहब, आपने वक्त निकाला। और मोहम्मद शकील ढाका से हमारे साथ मौजूद थे। उन्हनि जी वॾी महिरबानी। एजाज़ बैर साहब, वॾी महिरबानी अवां जी चइनी महिमान जी। तय त फ़ैसिले जी घड़ी में अॼु ॻाल्हि ॿोल कईसीं पाकिस्तान ऐं ख़ासि तौर ते बांग्लादेश जी सूरत हाल ते। तय त फ़ैसिलो यकीनी बांग्लादेश जी आवाम कयो आहे, पर ॾिसजे ईअं त ईंदड़ वक़्त में बांग्लादेश वरी जमहूरी रस्ते ते कहिड़ी तरीक़े सां अचे थो, ऐं वरी बांग्लादेश जा माण्हू उते जेका हुकूमत जेका क़ाइमु थींदी, उहा हुकूमत कहिड़ी रीति जेको आहे सो बांग्लादेश खे अॻिते खणी वञे थी। आफ्ताब मोगर खे इजाज़त ॾींदा। अल्लाह हाफ़िज़।